अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। 3-4 बड़े इवेंट्स हुए हैं पिछली 3 हुकूमतों में। 2008 पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, 2013 मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और अब तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है। 3-4 बड़े इवेंट्स हुए हैं। जरा एक मवाजना कंपैरिजन आपको दिखाएंगे कि हुकूमतें बदल जाती हैं, ऑपोजिशन बदल जाती है, बयानात और अल्फाज नहीं बदलते। अगर आप उस वक्त के और आज के बयानात देखें और सुने तो ऐसे लगेगा कि अगर आपके पर्दा स्क्रीन से लोगों के चेहरे हटा दे तो ऐसा लगेगा कि 2009 में जो बयानात थे वो आज पीडीएम दे रही है, या 2014 में इमरान खान साहब जो कह रहे थे वो आज पीडीएम उस तरह के बयानात दे रही है। उस वक्त हुकूमत क्या कहती थी, ऐसा लगता था कि जो कंपैरिजन है कि जो मियां साहब कहते थे, जो पीपल्स पार्टी उस वक्त कहा करती थी, एक था लॉन्ग मार्च जजेस बहाली का 2009 का, 2014 इमरान खान साहब का धरना, 2019 मौलाना फजल रहमान धरना लेकर इस्लामाबाद आए थे, और 2020 अब पीडीएम हुकूमत हटाने की तहरीक चला रही है। सर कंपैरिजन आपको दिखाते हैं। 2009 में मियां साहब एक लॉन्ग मार्च लेकर आए थे, क्या कहते थे सुनिए। ये धरना अपने मंत्र की अंजाम तक पहुंच के रहेगा, इसका रास्ता कोई रोक नहीं सकता। इमरान खान साहब 2014 का जब धरना लेकर आए थे तो क्या कहते थे, वो भी सुन लें। शरीफ, मैं आज आपको कह रहा हूं, हमने इस्लामाबाद में पहुंचना है, तब तक लोगों के साथ वहां रहूंगा जब तक हम अपनी जमहूरी डिमांड्स नहीं मनवा सकते। ये जंग है जमहूरियत की और बादशाहत की। 2019 में मौलाना फजल रहमान साहब एक धरना लेकर आए थे, वो क्या कहते थे, वो भी सुने। हमने आज फैसला किया है 27 अक्टूबर को इस्लामाबाद की तरफ मार्च शुरू हो जाएगा। ये आजादी मार्च होगा, पूरे मुल्क से काफिले रवाना हो जाएंगे और इस्लामाबाद पे आकर दम लेंगे। वो भी इस्लामाबाद आने थे, वो भी बैठने थे और इस्तीफा लेकर घर जाना था, और 2020 पीडीएम भी यही बात कर रही है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का पहला जलसा 16 तारीख जीटी रोड गुजरावाला शहर पर होगा। कंटेनर इंशाल्लाह हमारा रास्ता नहीं रोकेंगे, पुलिस हमारा रास्ता नहीं रोक सकती। जो हथकंडे गिरफ्तारियों के इस्तेमाल हुए वो नाकाम रहेंगे। एक तारीख साज जलसा इंशाल्लाह गुजरावाला से शुरू होगा। ये थे 3-4 जो बड़े इवेंट्स, उस पे हुआ क्या। 2009 में वापस चलते हैं। जब 2009 में मियां साहब लॉन्ग मार्च लेकर इस्लामाबाद आ रहे थे जजेस बहाली का, तो हम जरा थोड़ा खबरों की सूरत में आपको दिखाते हैं कि किस किस्म की उस वक्त जो हुकूमत थी वो क्या कर रही थी। मुल्क गिर क्रैकडाउन शुरू, सैकड़ों कारकुन गिरफ्तार, लॉन्ग मार्च रोकने के लिए सब कुछ हो रहा था। अगला, हुकूमत हबास पाख्ता हो चुकी, साजिश करने वाले शायद 3 दिन में ही भाग जाएंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। जरदारी को हुकूमतें तोड़ने से फुर्सत नहीं, ये वो वक्त है जब गवर्नर राज भी लग चुका था, तब्दीली का वक्त आ चुका। कौम लॉन्ग मार्च के लिए घरों से निकल आए। एबटाबाद में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जलसे से खिताब। उसके बाद अगली जो बयान था उसमें एहतजाज, बगावत नहीं, कारकुन रिहा किए जाए। उस वक्त ऑपोजिशन के कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा था। ये कौमी असेंबली में हुए। आफ्ताब शेरपाल साहब, रियाज पीरजादा साहब ने कहा लॉन्ग मार्च को ना रोका जाए। लॉन्ग मार्च शुरू, क्रैकडाउन तेज। ये भी 2009 में मियां साहब जब इस्लामाबाद ला रहे थे। कराची सील, रैली पर तशद्दुद, काफरों को बाहर जाने से रोक दिया गया। सुपर हाईवे पर टोल प्लाजा पर मार्च के शुरका और पुलिस में तसादुम। अल्लाह करे इस दफा ना हो, लेकिन ये तसादुम हमेशा जब भी इस तरह का इवेंट होता है जरूर होते हैं। मुतअद्दिद लोग गिरफ्तार किए गए। कानून तोड़ने वालों को कुचल देंगे। 650 अफराद पकड़ लिए गए हैं। होम सेक्रेटरी पंजाब। सिंध बॉर्डर सील कर दिया गया। सरहद के 1000 एहलकारों की खिदमत इस्लामाबाद पुलिस के हवाले। अगली खबर, लॉन्ग मार्च का दूसरा रोज, पंजाब सिंध सील, पंजाब सिंध बॉर्डर सील। सरहद में भी दफा 144, सैकड़ों अफराद गिरफ्तार। दोनों सूबों की सरहद पर कंटेनर लगाकर शाहराहों और सड़कों को बंद कर दिया गया। यह 2009 का वो लॉन्ग मार्च है जो मियां नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद आए थे जजेस बहाली का। और हुकूमत क्या बयान दे रही थी, मार्च की इजाजत है, धरने के लिए मुतबादिल जगह तजवीज करें। रहमान मलिक उस वक्त के इंटीरियर मिनिस्टर, उस वक्त की हुकूमत कहती थी कोई मसला नहीं है। लेकिन ये क्रैकडाउन की खबरें, जैसे हमने आपको दिखाया कि उस वक्त भी खबरें क्रैकडाउन की थी। जब 2014 में तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद आ रही थी अपना धरना लेकर, इमरान खान साहब उसको लीड कर रहे थे, उस वक्त भी खबरें यही थी। तहरीक इंसाफ के कारकुनों की पकड़ धक्कड़ में तेजी,
सैकड़ों अफराद गिरफ्तार। मियांवाली से 90, फैसलाबाद से 49, कादरी की रहायशगाह जाने वाले रास्ते बंद, इस्लामाबाद सील, मोबाइल सर्विस मुअत्तल कर दी गई। अगला बयान चौधरी निसार अली खान साहब का था कि गर्दनें उड़ाने का हुक्म देने वालों को इस्लामाबाद में खुला नहीं छोड़ सकते। पुरतशद्दुद हुजूम को एक दफा इजाजत दे दी गई तो हर चंद माह बाद एक ज्यादा पुरतशद्दुद हुजूम और गिरोह इक्तदार पर आकर कब्जा कर लेगा। दारुल हुकूमत पर धावा बोलने, आम शहरियों की जिंदगी मफलूज करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। शहबाज शरीफ साहब ने कहा इमरान कादरी गठजोड़ मुल्क तोड़ने की साजिश है। चौधरी निसार का एक और बयान, पुरतशद्दुद हुजूम की धमकी पर वजीर आजम को घर नहीं भेजा जा सकता, हाई कोर्ट फैसले पर अमल होगा। मौजूदा सूरत हाल में अफवाज का दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है, जिस इदारे से चाहे इमरान खान साहब धांधली की तहकीकात करा लें। आज इमरान खान साहब ने वैसे ये बयान दिया है जहां कहेंगे हम तहकीकात करवाने को तैयार हैं। वजीर आजम को मशवरा दिया मार्च को फ्री हैंड दें, शहबाज शरीफ साहब ने ये बयान दिया था। उसके बाद जलसों की इजाजत, ये फिर मुस्लिम लीग नून, जलसों की इजाजत, रेड जोन में घुसने पर कार्रवाई होगी। चौधरी निसार अली खान। गुजरांवाला लीगी कारकुनों का आजादी मार्च पर पथराव, जूते बरसाए गए। जीटी रोड पर लीगी एमपी खालिद भट्ट के दफ्तर के सामने नून लीग और तहरीक इंसाफ के कारकुनों में नारेबाजी के बाद तसादुम हो गया। और जैसे आपने उसकी डिमांड्स देखी थी, उस वक्त डिमांड थी हुकूमत को 48 घंटे की डेडलाइन दी थी इमरान खान साहब ने और तारिल कादरी साहब ने, और कहा था कि मुस्ताफी हो जाएं। आपको याद होगा इस्लामाबाद में एक बड़ा सीन बना था, इस्लामाबाद के एक शादी हॉल में जो F10 में था, E11 में था, माफी चाहता हूं, जो कि रेड जोन में नहीं आता। एक जलसा हो रहा था, एक कॉर्नर मीटिंग थी तहरीक इंसाफ की, उसमें शाह महमूद कुरैशी साहब और असद उमर साहब के सामने जब लोगों को गिरफ्तार किया गया, बड़ा एक उसमें सीन बना था। सो ये था 2019। हर हुकूमत कहती यही है कि रोकेंगे नहीं, जलसा करें, लेकिन साथ ही क्रैकडाउन, सैकड़ों लोग गिरफ्तार, ये खबरें भी लगातार आती रहती हैं। उस वक्त इमरान खान साहब कहते थे 2014 में कि हमारे कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। सुनिए क्या कहते हैं। आप ये कंटेनर रख के और ये जो सारी पुलिस के जरिए हरकतें करवा रहे हैं, अपनी कब्र खोदेंगे आप। और यही बयान आज मुस्लिम लीग नून के जो लीडर्स हैं वो भी दे रहे हैं। हर पुलिस स्टेशन को यह हिदायत की गई है कि वो कंटेनरों की कुछ तादाद जो है उन्हें कब्जे में ले लें, ताकि उनको इस्तेमाल किया जा सके लोग जो तशरीफ ला रहे हैं बाहर से, उनको रोकने के लिए। हमारे कारकुनों को हरासा किया है, कुछ को गिरफ्तार भी किया है जो अभी तक गिरफ्तार हैं। बाज जगहों पे पुलिस उनके घरों की चारदीवारी के अंदर बैठ गई है कुर्सियां डाल के। अमूमन ऐसे मौके पर एक मशवरा और पैगाम रियासती इदारों को भी दिया जाता है, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो आपकी ब्यूरोक्रेसी हो। इमरान खान साहब ने जब 2014 में आ रहे थे उस वक्त क्या पैगाम दिया था उस वक्त की पुलिस और ब्यूरोक्रेसी को, जरा सुनिए। क्या आप नून लीग की पुलिस हो, क्या आप शरीफ खानदान के नौकर हो, या पाकिस्तान की पुलिस हो? यही दुहाई आज शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी दे रहे थे। पंजाब के चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी, कमिश्नर, आरपीओ, डीसीओ, सीपीओ, आप इमरान खान के मुलाजिम नहीं है, आप हुकूमत पाकिस्तान के मुलाजिम हैं। कल कानूनी चाराजोई भी आपके खिलाफ होगी। 2014 में उस वक्त के वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने तकरीर की। उन्होंने क्या कहा, जरा सुनिए। किसी को अनारकी फैलाने और आइन से खेलने की इजाजत नहीं दी जाएगी। किसी को यह इजाजत नहीं दी जाएगी कि जत्था बंदियों के जरिए रियासती निजाम को यरगमाल बना ले। किसी को यह इजाजत नहीं दी जाएगी कि जत्था बंदियों के जरिए रियासती निजाम को यरगमाल बना लें। इमरान खान साहब ने भी कहा कानून तोड़ने की इजाजत वो किसी को नहीं देंगे। क्या कहा, जरा सुनिए। आपने जो मर्जी करना है, जितने मर्जी जलसे करने हैं, जिधर आपने कानून तोड़ा, मैं आपको आज वाजे कर रहा हूं कि मैं सीधा आप जेल में जाएंगे, और वो जेल में नहीं, अब वीआईपी जेल में नहीं जाएंगे, अब जाएंगे जिधर आम बेचारा गरीब आदमी, गरीब जिधर मुजरिम जाता है। ये इस्तीफों के मुतालबे माजी में भी आज भी हर हुकूमत से जब भी इस तरह का लॉन्ग मार्च होता है इस्तीफों का मुतालबा किया जाता है। 2014 में यही मुतालबा इमरान खान साहब का था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब के लिए कि वो मुस्ताफी हों। जब तक मैं जिंदा हूं
میں ادھر سے جانے نہیں لگا جب تک نواز شریف استعفا نہیں دیتا. ہم آج سارے یہاں جمع ہوں گے, ہم فیصلہ کریں گے. اگر اس نے شام تک نہ ریزگنیشن دیا, ایک اور لائے عمل طے ہوگا. جو بات چیت شروع ہوگی اس کا سب سے پہلا نقطہ ہوگا نواز شریف کی ریزگنیشن. اور اب اپوزیشن کا مطالبہ بھی یہی ہے کہ حکومت مستعفی ہو. میں سمجھتا ہوں یہ بہت مشکل سچویشن ہے, اس لیے عمران خان کو فی الفور استعفیٰ دینا چاہیے. اس حکومت کا عمران خان کا ہر لمحہ ملک پہ بھاری ہے. یہ اعتماد کا ووٹ لے لے پھر بھی اس کو جانا پڑے گا. ہمارے پاس آؤ تو استعفیٰ لے کر آؤ, خالی ہاتھ نہ آیا کرو. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم عمران خان سے استعفیٰ لیتا ہے تو ہم ان سارے مسائل کو ایڈریس کر سکتے ہیں. عمران خان صاحب اگر رہے تو یہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہو. پی ٹی آئی بے شک اپنی جو ہے مدت پوری کرے, لیکن پی ٹی آئی اپنا انٹرنلی اپنی لیڈرشپ چینج کر لے, کوئی اور بندہ لے آئے. جب بھی اس طرح کا دھرنا, اس طرح کا لانگ مارچ جب بھی اسلام آباد کا رخ کرتا ہے تو حکومت اور اپوزیشن کے بیانیے میں ایک بڑا واضح فرق ہوتا ہے. ہر اپوزیشن یہی کہہ رہی ہوتی ہے کہ حکومت یعنی موجودہ حکومت نے اس ملک کو تباہ کر دیا ہے, اور ہر حکومت کا خیال ہے کہ یہ لوگ ترقی, جو ملک اب ترقی کی راہ پر چل پڑا ہے اس کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں. 2014 میں کیا بیانات دیے گئے حکومت کی جانب سے, ذرا سنیے. اچھا یہ ہمارے پاس اس وقت نہیں ہے بیانات, لیکن اس وقت یہ بیانات دیے گئے تھے. کہا گیا تھا کہ شہباز شریف صاحب کہ ملک کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے. آپ کو یاد ہوگا چائنیز پریزیڈنٹ کے دورہ پاکستان کی بار بار بات کی گئی کہ یہ لوگ ملک کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں, اور یہی بات اب حکومت اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ معیشت چلنی شروع ہوئی ہے تو یہ باہر آ گئے ہیں. دوسرا یہ بھی کہ چوروں کا ٹولہ اکٹھا ہو گیا, یہ عمران خان صاحب کا بیان ہے. جب استعفیٰ مانگا جاتا ہے تو جو حکومت ہوتی ہے وہ کیا کہتی ہے؟ اس وقت جب عمران خان صاحب استعفیٰ مانگ رہے تھے تو میاں نواز شریف صاحب کیا کہتے تھے, سنیے گا. ہم آپ کے کہنے پہ گھر چلے جائیں, یہ منہ اور مسعود کی دال. روز صبح اٹھتے ہیں, یہ اٹھنے کے ساتھ ہی استعفوں کی بھیک مانگتے ہیں. بھیک میں خدا کے واسطے نواز شریف استعفیٰ دے دو, اللہ کے واسطے نواز شریف استعفیٰ دے دو. اور نواز شریف تمہارے کہنے پہ استعفیٰ دے گا, ان کے کہنے پہ نواز شریف استعفیٰ دے گا. جاؤ جا کے کرکٹ کھیلو, کرکٹ. مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی مشورہ دیا تھا جس وقت عمران خان صاحب آئے تھے, تو مولانا صاحب نے کیا مشورہ دیا تھا اسمبلی کے فلور پہ, وہ بھی سن. اچھا سر, وہ بھی ہمارے پاس اس وقت نہیں ہے, لیکن مولانا صاحب نے بھی اگر آپ کو یاد ہو اسمبلی کے فلور پہ کوئی مائی کا لال اس حکومت سے استعفیٰ نہیں لے سکتا. اس وقت مولانا صاحب حکومت کا حصہ تھے. اب عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں, ذرا یہ بھی سن لیں. ان چوروں کی بلیک میل میں آ کے میں کہوں گا کہ میں اچھا جی استعفیٰ دے رہا ہوں. پرائم منسٹر کا استعفیٰ از آؤٹ آف کوشچن. اللہ کے سوا کوئی کسی کا باپ نہیں نکال سکتا. یہ کوئی ہم مانگے تانگے کی لے کے آئے, 22 سال کی جدوجہد کر کے آئے. دھاندلی کا یہ شور بھی نیا نہیں ہے. الزامات بالکل وہی ہیں جو پہلے لگا کرتے تھے, وہی الزامات 2014 میں لگے اس حکومت پر مسلم لیگ نون کی, وہی الزامات 2020 میں لگ رہے ہیں. دھاندلی پر 2014 میں عمران خان صاحب کیا کہتے تھے, سنیے. پختونخوا سے لے کے پنجاب سب نے کہا دھاندلی ہوئی. یہ چیرہ دستی, یہ اتنی سریحن دھاندلی ہوئی. 2013 کو الیکشن ہوا تھا, وہ الیکشن نہیں تھا, ایک میچ فکس ہوا تھا. ہم سمجھتے ہیں یہ نا فری اینڈ فیئر الیکشنز تھے, نا لیجٹمیٹ الیکشنز ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی ریجیکٹ کرتی ہے. ایک ایک حلقے میں 30,000 سے 70,000 تک جعلی ووٹ ڈالا گیا ہے. ہم اس الیکشن کو عوام کا مینڈیٹ نہیں سمجھتے. یہ آج کی اپوزیشن اور اس وقت کی عمران خان کی اپوزیشن دھاندلی کے بارے میں ایک ہی بات کرتی تھی. مہنگائی کے اوپر بھی اسی طرح کی باتیں اس وقت 2014 میں بھی ہو رہی تھیں, اور آج بھی جو سب سے بڑا مسئلہ اس اپوزیشن نے اٹھایا ہوا ہے, جس کو کہہ رہے ہیں کہ عوام مہنگائی سے پس گئی ہے, وہ بھی تقریباً ایک جیسی. پاکستان کی 50 سال کی تاریخ میں کبھی اتنی مہنگائی نہیں ہوئی جو آج ہے. وہ بیچارے مزدوروں کا کیا بنے گا؟ اگست میں جب ہماری حکومت نے اپنا ٹرینور مکمل کیا تو چینی کی قیمت اس وقت 52 روپے تھی, آج 100 روپے سے کراس کر گئی. کہاں آٹے کے نرخ کہاں پہنچ گئے, تیل کے نرخ کہاں پہنچ گئے. پاکستان میں فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, بے روزگاروں کی فوج بنتی جا رہی ہے. حاجی اور ایماندار وہ ہے جو غریب کو 80 روپے کلو آٹا دے, 115 روپے کلو چینی دے. اس کے خرچے اتنے بڑھ گئے, ٹیوب ویل کا بل وہ نہیں دے سکتا, کھاد کہاں کی کہاں پہنچ گئی ہے. تو اس وقت کسانوں کا بہت برا حال ہے.
समझ नहीं आई डॉलर प्राइस कैसे नीचे हो गई, टीवी पे देखा था। महंगाई जो है वो 14% पे चली गई, टीवी पे पता चला वजीर आजम को। सो ये इल्जामात भी कि महंगाई हो गई, लोग बिल नहीं दे सकते, 2014 में भी वही इल्जामात थे, आज भी हैं। जो आखिर में सबसे इंपॉर्टेंट मेरे ख्याल में बड़ी दिलचस्प चीज, वो जो फौज के बारे में मियां नवाज शरीफ साहब क्या कहते हैं कि इनको मसला क्या है। उन्होंने जियारत में एक तकरीर की थी, जरा ये सुनिएगा कि आर्मी और हम एक पेज पर हैं, यही जमहूरियत है। जरा सुनिए उस वक्त मियां साहब ने क्या कहा। कहता मैं इनकलाब मार्च करूंगा, कोई कहता है मैं आज़ादी मार्च करूंगा। आज़ादी मार्च तो ये है जो यहाँ हो रहा है कि यहाँ सिविल लीडरशिप भी और मिलिट्री लीडरशिप 14 अगस्त को एक जगह पे बैठ के पाकिस्तान का यौम आज़ादी मना रहे हैं। और इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं, इनको क्या मसला है ऑपोजिशन को, ये भी सुने। आज पाकिस्तानी फौज मेरी पॉलिसी के साथ खड़ी है। मुझे कोई बता दे कि एक जगह जो मेरी गवर्नमेंट की पॉलिसी है पाकिस्तानी फौज ना खड़ी हो। यही मसला है, हर दौर में चेहरे बदल जाते हैं, बयानात नहीं बदलते। शहबाज गिल साहब स्पेशल असिस्टेंट प्राइम मिनिस्टर, बहुत शुक्रिया आपका। और मलिक अहमद खान साहब हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं। मलिक साहब आपका भी शुक्रिया। इजाजत है मैं जरा ऑपोजिशन शुरू कर लेता हूं। समझ नवीन गल कोई नहीं, मैं ये द रीजन व्हाई आई सेड दिस, क्योंकि मैं पिछले 20-22 साल से पॉलिटिक्स कवर कर रहा हूं और जाहिर है एक बचपन से मेरा सियासी एक घर था, तो मैंने सियासत तकरीबन बचपन से मलिक साहब देखी है। यही बयानात हैं, 80-90 की दहाई निकालें तब भी यही बयानात हैं, 2000 के बाद हमारा ख्याल था सियासत बदल गई है, वो भी यही बयानात हैं, ये नहीं बदलते। लेकिन क्या आपको लगता है कि कोई भी ऑपोजिशन नहीं चाहती कि कोई हुकूमत या कोई भी शख्स अपनी हुकूमत पूरी करे? जी काश साहब, आपका बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं आपको आपके इस बड़े अच्छे होमवर्क पे और एक वेल रिसर्च्ड बड़ी आपने रेलेवेंट सारी जितनी भी आज के इस माहौल में सूरत हाल है, बहुत ही अच्छा आपकी टीम का रिसर्च वर्क है और बड़ा एक अप्रोप्रिएट मैनर में आपने उसे एक बड़ी कोरिलेट किया है सारी हुकूमतों के अदवार में और किस सियासी पार्टी का क्या किरदार था, चाहे वो मेरी पार्टी है या जो आज हुकूमत में है या और पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, मौलाना साहब की है। तो ये तो एक हकाइक नामा है जो आपने दिया है, इस पर तो मैं कोई ज़्यादा बात क्या कह सकता हूँ कि जो वाक़यात पीछे थे। लेकिन पॉलिटिकली ये बात दुरुस्त है कि जो करंट डिस्पेंसेशन होती है तो उसके साथ कुछ अवाम की तकलीफ़ें होती हैं, और आज इस वक्त जो अवाम की तकलीफ़ हैं वो आपने बजा तौर पे पिछले अदवार में बताया कि महंगाई पे, सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप पे, इन सब पे क्या पोजीशंस थी, गवर्नमेंट्स की क्या पोजीशंस थी और ऑपोजिशन की क्या पोजीशंस होती थी, जो ऑलमोस्ट आपने एक सिमिलर लाइन ड्रॉ की है कि ये बात ऐसे थी और ये बात ऐसे थी। तो इस पे तो मैं ज़्यादा, लेकिन मलिक साहब सवाल इसलिए ये है कि जो तो पॉलिटिकल वर्कर है वो तो अपनी पार्टी के नजरिए और बयानिए के साथ चलता है। अगर आपकी लीडरशिप ने कह दिया कि ये हुकूमत खराब है तो आपके वर्कर ने कहना है वो खराब है। अगर पीटीआई ने अपने वर्कर को कह दिया जी हम बहुत अच्छे हैं, ये मुल्क का निजाम खराब करने आ रहे हैं, वो तो उनकी बात मानेगा। बट अ न्यूट्रल वॉचिंग वुड से कि ये तो वही बात, हर पॉलिटिकल पार्टी जब ऑपोजिशन में होती है वही बात करती है, वही बयानात होते हैं, किसी को सुकून नहीं कि कोई बंदा 5 साल पूरे करे। और आई अंडरस्टैंड, आई एग्री विद यू के इश्यूज हैं हमारे सिविल मिलिट्री के, हमारे इश्यूज दूसरे भी मौजूद हैं, आज के नहीं है पहले के भी हैं। बट हाउ डू यू ड्रॉ द लाइन फॉर अ न्यूट्रल कि ये मसला सिर्फ हुकूमतें गिराने का नहीं है, देयर इज अ लार्जर डिजाइन बिहाइंड इट। अच्छा, ये आपने बड़ा मैंने पहले भी कहा तो बार बार तारीफ करना मुनासिब नहीं, लेकिन आई मस्ट से दैट कि आपकी ये जो आज की बहस है ये इस लिहाज से भी ज़रूरी है कि कुछ बुनियादी बातें जो हैं, क्योंकि जो शरीयत होती है ना सर, वो नॉर्मली ये हमने देखा वो एक वो डॉक्यूमेंट इब्ने कसीर की किताब से तो आज तक वैसे का वैसे ही है कि शरीयत हाकिम की तस्वर की जाती है। तो जो करंट डिस्पेंसेशन होती है उसमें जब आपकी जो तकालीफ हैं, जो पब्लिक की तकालीफ हैं या जो ऑर्डर ऑफ द डे गवर्नमेंट क्रिएट करती है, तो उस पर जो उस वक्त लोग हुकूमत में नहीं होते, उसमें कहीं अगर समझते हैं कि ये ज़्यादती है या कहीं समझते हैं कि इसमें अवामी तकलीफ़ का अंसर है या कहीं समझते हैं कि स्टेट के ऑपरेटर्स को एज अ टूल ऑफ ऑपरेशन यूज़ किया जा रहा है, तो उसकी बुनियाद पर फिर बयानिया तरतीब पा जाता है और वो उन वाक़यात के साथ तरतीब पाता है। तो ये क्योंकि आपकी आज की बहस की जो
जितना आज का ये आपके प्रोग्राम का आपने ये इंट्रो दिया, इसमें ये ज़्यादा एक एकेडमिक बात है और बड़ी ही मुनासिब बात है जो आपने रखी है. दिस इज़ द ट्रू पिक्चर व्हाट इट इज़. मुझे ब्रेक लेने का कहा जा रहा है, मैं रिजॉल्व की तरफ आता हूं. जरा थोड़ा ब्रेक के बाद आप भी बताएं कि क्या अब एक चीज जिसके ऊपर इमरान खान साहब कहते थे स्टेट की मशीनरी है, किसी शख्स के किसी पॉलिटिकल पार्टी की मशीनरी नहीं है. आज की आप देखें, मैंने मियां जावेद लतीफ साहब की एक वीडियो देखी है जिसमें बैनर्स और पैनल फ्लेक्सेस उतारे जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं एक तरफ. और ये भी तारीखी है कि हर हुकूमत में जब भी लॉन्ग मार्च हुआ उन्होंने कहा हम नहीं रोकेंगे, इजाजत है, और साथ ही सैकड़ों हजारों लोगों को गिरफ्तार भी कर लेते हैं. तो आप भी माजी की तरह सिर्फ गिरफ्तारियां कर रहे हैं और लिप सर्विस ये है कि सर कोई नहीं रोकेगा. आपको ब्रेक के बाद इसका जवाब दीजिएगा. ब्रेक लेते नाज़रीन, ब्रेक वापस आओ. वेलकम बैक नाज़रीन. ये जो क्रैकडाउन्स कर रहे हैं ना, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ? ਪਾਇਨ ਇਹ ਤਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ. ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਰਾ अगर जवाब दे लेने दो, जो आपने पहले बातें की कि पहले भी यही बयान थे, अब भी यही बयान थे, तो थोड़ा सा अगर वो आपको जल्दी क्विकली अगर बता. ये देखिए, पहले भी ये कहा जाता था कि आर्मी और हम एक पेज पे हैं, उसके बाद मेमो गेट, उसके बाद डॉन लीक्स होते थे. आज ये नहीं कहा जाता. आज हम आर्मी के साथ शोल्डर टू शोल्डर खड़े होकर कोविड का मुकाबला करते हैं और पूरी दुनिया कहती कि पाकिस्तान ने कर दिया. पहले भी ये कहा जाता था, लेकिन टिड्डी दिल में आपके फौजी स्प्रे कर रहे थे तो उनको क्रेडिट दिया जाता था, खुद लंबे बूट पहन के. आज दिया जाता है, खुद लंबे बूट पहन के नहीं लिया जाता था. पहले भी कहते थे कोई हमारा रास्ता नहीं रोक सकता, फिर सारा टब्बर आके कैबिनेट में आ जाता था, चाचे भतीजे भांजे. आज कोई नहीं है. पहले भी कहा जाता था, बयान यही दोस्त यार है ना, बहुत सारे. नहीं ऐसा ना कहें दोस्त यार हैं, कोई लेट्स नॉट से कि नहीं है. दोस्त हो ना, दोस्त तो आप भी हैं. कल को मैं आपको इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर बन जाए तो कोई आपको गलत कहूंगा? हाँ, लेकिन दोस्त को ये नहीं, देखिए इमरान खान साहब भाईजान काम कर दो, दूजिया गल करन दो, ਵਾਰੀ ਆਪੇ ਸੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ. ਅੰਪਾਇਰ ਬਣੋ ਨਾ, ਮੁੱਕਾ ਆਪਣਾ ਮਾਰੋ, ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣ ਐਕਨੋਲੇਜ ਕਰ ਲਓ. ਜਿੱਦਣ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ ਹੋਗੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲੜਾਂਗੇ. ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੇ ਐਂਕਰ ਹੋ ਨਾ, ਜ਼ਰਾ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ. अच्छा, कहते थे कोई रोक नहीं सकता, फिर आते थे, फिर मनी लॉन्ड्रिंग होती थी, फिर जो जलजले के पैसे होते थे वो दामाद साहब खा जाते थे. डेविड रोज मुकदमा करता था, उसका जवाब नहीं दिया जाता था. 13वें फ्लोर का प्लाजा खरीदा जाता था, प्लाजे में जिसके टोटल फ्लोर ही 6 होते थे. अरेबिया शुगर मिल में हम कहते रहे, अवाम से हम झूठ बोलते रहे, आपके सामने मान रहा हूं, हम झूठ बोलते रहे कि 10 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग हुई है. आपको अनकरीब पता चलेगा 25 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग हुई है. नए डॉक्यूमेंट सामने आए तो माफी चाहते हैं अवाम से, हमने झूठ बोला कि इन्होंने सिर्फ 10 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग की थी. उसके बाद ये कहते रहे कि हम तो इनके पेट फाड़ के ये कहते थे हम आ रहे हैं, लेकिन एक दूसरे को साथ साथ करप्ट भी कहते थे. इमरान खान इन्हें पहले भी करप्ट कहता था, आज भी करप्ट कहता था. ये है फर्क उन बयानों में. आप कहते हैं बयान तो सारे एक दे. हम मौलाना फजलुर रहमान को कल भी डीजल कहते थे, आज भी कहते हैं. हम जरदारी को कल भी करप्ट कहते थे, आज भी कहते हैं. हम नवाज को कल भी करप्ट कहते थे, आज भी कहते हैं. लेकिन ये कल एक दूसरे के पेट फाड़ते थे, आज ये इकट्ठे. एक तो भाईजान, दूसरी बात से परवेज इलाही को डाकू कहते थे, उसका क्या? मैं जवाब देता हूं. परवेज इलाही के खिलाफ अगर आज आप कोई मुकदमा लेके जाएं, हम आपके साथ खड़े होंगे, सबूत लेके आए. हम इनकी तरह नहीं कहेंगे देखें जी अवाम के वसीतर मफाद में, चपड़ासी था वो भी कैबिनेट में जो सबसे बड़ा पंजाब का आप लेके आइए, आप कोई मुकदमा किसी पे लेके आइए, हम उस बंदे को फारिग करने को तैयार हैं. 2-3 और चीजें मैं बता दूं. फिर ये बात हुई, उन्होंने हल्के की बात की. देखिए 2013 के इलेक्शन में टोटल 147 जो है वो पिटीशंस आई, और 2000 जो कौमी असेंबली कुछ आई थी, इस दफा कौमी असेंबली की 147 कौमी असेंबली की. इस दफा 90 आई, जिनमें से 45 पीटीआई की हैं. पंजाब में 13 पीटीआई की हैं और 11 पीएमएलएन की हैं. ये किस मुंह से कहते हैं धांधली? हमने कहा चारों में हमारे हक में फैसला आया 2013 में. इनको कहा हल्के खोलें, हम खोल देते हो गया. तो ये बताएं अब हाल में क्या होना है? हाल में क्या होना? हाल में आपको बता, आपको याद होगा इमरान खान वो आईजी को कहते थे मैं तुम्हें फांसी लगा दूंगा अगर तुमने रोका तो. 2-3 इंपॉर्टेंट चीजें आपके केपी से आपका जलसा जुलूस आ रहा था, उसको रोका गया. क्या क्या बयान दिए गए उस वक्त. अब आप रोक रहे हैं, फुटेज चला सकता हूं मैं अगर आप कहें. मैं आपको बंदे गिरफ्तार इस पे आते हैं. मैं सिर्फ ये भी कहा गया कि हम और आर्मी एक पेज पे हैं. मोदी आता था, आपका नेशनल सिक्योरिटी का एडवाइजर, यहां से फ्लाई करके लाहौर एयरपोर्ट पे बैठता था, उसे कोई एंट्री नहीं देता. आज तो आर्मी जो है वो हमारे साथ हैंड एंड ग्लव है नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर. हमारे मुल्क की सिक्योरिटी है, हम आर्मी की उसमें इनपुट लेते हैं. हाँ, उस टाइम मोदी साहब पग वटाते थे, बाद में पूछा जाता था दफाई इदारों से कि वहां क्या बातचीत हुई, कोई नहीं बताता था. जंदाल आता था, बगैर वीजे के मरी जाता था, कोई नहीं बताता था. हम तो अपने फौजी भाइयों के साथ
اپنی سپاہ کے ساتھ کھڑے ہیں, ان سے مشورہ لے کے آگے چلتے ہیں, جو بھی چیز ہے. تو فرق یہ ہے تب کی سٹیٹمنٹس میں اور آج کی کہ ان کو ہر پولیٹیکل لیڈر یہ کہتا ہے ماضی کا کہ نواز شریف صاحب پہ یقین نہیں کرنا. اعتزاز احسن بھی کہتے ہیں, ابھی انہوں نے سٹیٹمنٹ دی. مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا میرے ساتھ ہاتھ ہو گیا. زرداری نے بھی کہا میں نہیں کروں گا. خواجہ آصف کہتے ہیں میں زرداری پہ نہیں کہوں گا. کوئی ایک پاکستانی بتائیں جو کہے کہ عمران خان نے میرے ساتھ وعدہ توڑا, جو اپوزیشن میں وعدہ کیا تھا عمران خان نے میرے ساتھ توڑا اور ہمارے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. پائن میں تو پوری لسٹ تو گڑا دینا کی باتیں کیتے سن قوم آپ غلط واسطہ کہ دو ایپل اینڈ ایپل کو کمپیئر کریں وہ بھی کریں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اے پی ڈی ایم پہ عمران خان نے کہا الیکشن نہیں لڑوں گا تو کیا اس نے نہیں لڑا؟ انہوں نے ایک کال آئی انہیں فون کی باہر سے اور انہوں نے الیکشن لڑ لیا ساری اپوزیشن کو دھوکہ دے کے. ایپل اینڈ ایپل کو کمپیئر کریں نا. عوام کے فیصلوں کی بات. جی میں سیاسی فیصلوں ملک صاحب تو عمران خان کے بارے میں ایک مجھے بندہ بتا دیں پورے پاکستان میں. ایک بندہ میرے پاس بیٹھا ہوا ملک صاحب شریر ہنسی ہنس رہے ہیں. میری بات سن. دیکھیں ایک تو مجھے 3 باتوں کی گل صاحب جو بھی یہ ساری بات کر رہے ہیں اس میں مجھے صرف 3 باتوں پر بڑی شدت کے ساتھ اعتراض ہے. وہ یہ ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اس حکومت کی جو یہ حص ہے اور یہ جو پورا ایک گروہ ہے اس حکومت کے اندر, یہ اس معاملے میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے کہ یہ جتنی شدت سے چاہیں جس طرح کا مرضی چاہیں, کیونکہ کوئی پیچھے نہ تو ان کی کوئی اپنی کردے کی نہیں ہے. دوستو صاحب قدر ہے, کردے کی نہیں ہے. دوستو شدت کے ساتھ کیا کرتے ہیں آپ نے وہ جملہ مکمل نہیں کیا. ایک سیکنڈ نہیں سر, دیکھیں نہ تو ان کی کوئی اخلاقی قدر ہے. میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ واحد حکومت ہے کہ جس نے اپنی تمام حدیں اس لحاظ سے پار کی کہ اب یہ اس وجہ سے بھی ناقابل برداشت ہے کہ ان کے ساتھ تو آپ یہ ابھی دیکھیں نا جو آپ کی پوری گفتگو تھی بھی گل صاحب کی, اب یہ اگر میں ان کو بتانا شروع کروں ایک ایک کر کے گنواتا جاؤں کہ عمران خان نے اس ملک کے ساتھ کیا بھلا کیا. عمران خان نے اس ملک میں آپ نے جو پیچھے اپنا سارا وہ دیا, کیا عمران خان کی اپنی بطور اپوزیشن لیڈر اس فوج کو, وہ تو 4 چھیٹیں ہیں. اگر کسی پہ کوئی غداری کا صحیح مقدمہ بن سکتا ہے اور اگر کسی کے ساتھ ہندوستان کا کوئی تعلق ہو سکتا ہے کسی بیانیے کے ساتھ, تو وہ یہی ہو سکتا ہے کہ آئی ایس آئی پاکستان کی دہشت گردوں کو ٹرین کرتی رہی. یہ شخص واشنگٹن میں بیٹھ کے یہ بیان دیتا رہا. اس کے پیچھے کوئی اور بات کہی جا سکتی تھی. اگر کسی کا کوئی اور کسی کو کلپبل ٹھہرایا جا سکتا ہے تو یہ ٹھہرایا جا سکتا ہے کسی آرمی کی اگر کسی نے کوئی بے توقیری کی ہے تو وہ عمران خان کی ویڈیو وائرل ہے, میں آپ کو بھی بھجوا دیتا ہوں, جس میں کہتا ہے کہ 20,000 بندے آ جائیں تو یہ بھاگ جاتے ہیں اور ان کا یہ حال ہو جاتا ہے. یہ میں نے کہا ہے, یہ عمران خان نے کہا ہے. اور پھر یہ جو گل صاحب اور قبلہ ان کے ساتھ ترجمانوں کی ایک پوری فوج جو ہے وہ شہباز صاحب کے مقدمات کو آ کے 25 ارب روپے کی, تو وہ کوئی ان کے اس عمران خان کی طرح کوئی لوگوں کے ذرائع پہ پلنے والا شخص ہے. وہ ایک بزنس کی ان کی پوری ایک ان کی تاریخ سب کے سامنے ہے. وہ ان لوگوں کے اگر کوئی بزنس ٹرانزیکشنز کے والیومز کوئی پروسیڈ آف کرائم بتاتے نہیں, صرف میڈیا ٹرائل کرتے ہیں. کاشف صاحب یہ اگر میرے اختیار میں ہونا یہ فیصلہ, تو میں اس گورنمنٹ کو جو آج کا نظام ہے پرسیکیوشن کے چارجز اور کیا ہوتے ہیں. لیکن سر باقی باتوں سے میں باقی باتوں سے بہت سر مجھے آپ اجازت دیں گے. میں بڑی اجازت کاشف صاحب ایک سیکنڈ. اور سر جی میری گال سنو, ایک پروگرام ڈائیلاگ کا ہے, یہ مونولوگ کا ڈائیلاگ پروگرام ہے, میری گال سن لو. مسئلہ یہ کہ آپ کی باتی بہت ساری باتوں سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ کیا ہوا ہے. میں غداری کے ان فتووں سے چاہے وہ آپ پر لگیں چاہے ان پر لگائے یہ نہیں ہو سکتا. دیکھیں یہ بڑی پاکستان میں ایک بڑی عجیب بات ہے کہ جی تھوڑے تے غداری لگی ہے. نہیں جی ہم غدار نہیں, قوم کے ساتھ ہیں. اس پہ ہونا چاہیے سر, غداری نہیں کرے. پہلی بات کہ اگر کوئی شخص اپنا ویو دیتا ہے اس ملک کی پولیٹیکل, اس کے اوپر تو برائے مہربانی اس کو پولیٹیکل پہلی بات. دوسرا سر شہباز صاحب کے بارے میں جو آپ نے بات کی ہے اس پہ جواب تو دینا پڑے گا. دیکھیں ایک بزنس مین میں اور ایک پولیٹیشن میں یہ فرق ہے بنیادی. ایک بزنس مین کو ایف پی آر ڈیل کرے گا, ایک پولیٹیشن میں یہ بتانا ہے کہ یہ پیسے کہاں سے آئے. مجھے آپ کے سوال کا جواب میں بالکل آپ کو صرف 3 باتوں پر ہی, میں نے آپ سے وہی 3 باتیں پہلی میں نے آپ کو کر دی ہے, دوسری یہی میں کرنے لگا ہوں کہ آپ کا جو کانٹیکسٹ تھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر جس سے آپ پرسیکیوشن کہتے ہیں وہ کیا ہوتی ہے. آپ نے کبھی پرسیکیوشن کی ڈیفینیشن کو اگر آپ دیکھیں تو آپ پولیٹیکل اپنے اوپوننٹس کو امپریزنمنٹ میں لیتے ہیں,
اور ان کے بعد ایک میڈیا ٹرائل کرتے ہیں, یہ اس کے بنیادی جز ہیں جو یہ شہباز گل وغیرہ سارا دن کرتے ہیں. اور پھر وہ کرائم کی جو پروسیڈ آف کرائم ہے اس کو لا آف دا لینڈ بتائے گا شہباز گل یا شہزاد اکبر جیسے لوگ نہیں بتائیں گے. اور اگر وہ لا آف دا لینڈ جس کے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز لائک نیب اور وہ ان کے بالکل ایز اے ٹول یوز ہو رہے ہوں گے. اور مجھے تو اپنی پارٹی سے اختلاف تھا جب میں نے ان سے 2 سال پہلے کہا کہ یہ زیادتی مت برداشت کرو, نہیں تو یہ شہباز گل ٹائپ لوگ اس چیز کو اتنا ڈرم بیٹ کریں گے کہ آپ لوگوں کو سچ بتانا مشکل ہو جائے گا. اسٹینڈ اگینسٹ دی چیئرمین نے. لیٹ می سے ون تھنگ. ملک صاحب ایک سیکنڈ میری بات سنیں, میں نے ذرا ان کو بھی ٹائم دے دوں. ایک سیکنڈ رک جائیں سر, رک جائیں. دیکھیں اگر آپ کہہ رہے ہیں یہ ڈرم بیٹ کریں گے, should I remind you what drum beating is? $60 million پر کم از کم 50 بیان میاں صاحبان کے میں اب آپ کو ابھی ٹی وی پر دکھا سکتا ہوں اگر آپ کہنا چاہیں. بڑا ٹائم آپ کا ضائع ہوگا, اگر مجھے کہتے میں کر دیتا ہوں. سرے پیلس پر $60 million آصف زرداری کے, سرے پیلس آصف زرداری کا. میں آپ کو وہ سارے دکھا سکتا ہوں. لیٹس ناٹ سے کہ یہ کرتے ہیں, ہم نہیں کرتے تھے. پھانسی لگا دوں گا, پیٹ پھاڑوں گا, لڑکانہ کی سڑکوں پر گھسیٹوں گا, یہ پاکستانی سیاست ہے. لیٹس ناٹ سے کہ ہم ایسے نہیں ہیں, وہ ایسے ہیں. میرا تو یہ مقدمہ ہی نہیں ہے. میں نے تو آپ کو بڑے 2 ٹوک. سر آپ نے کیا, آپ جس پروسیکیوشن کی بات کر رہے ہیں, کیا آپ نے جب آپ نے اپنے پروگرام کا آغاز جب آپ نے اپنے پروگرام کا آغاز کیا تو میں نے آپ سے یہ بات کہی, اور اس کے بعد جب شہباز گل نے یہ بات کی ہے تو میں اس پہ آپ کو یہ بتا رہا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا. میں ان کے شہزاد اکبر کے ساتھ آپ کی ٹی وی چینل پر ارشد شریف ملک صاحب ایک سیکنڈ سن لینا سر, ایک سیکنڈ آپ نے کیا ہوگا, میری بات سن لیں ملک صاحب, میری بات سنیں. ایک بزنس مین اگر ٹیٹیاں منگاتا ہے اور وہ ٹیٹیاں اربوں کی اور بینامی اکاؤنٹوں میں پیسے پڑے, بزنس مین لا آف دا لینڈ کے پیچھے چھپ سکتا ہے, سیاستدان نہیں چھپ سکتا. یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کی ایک مورل obligation بھی ہے. اگر شہباز شریف کے نام پر ایک ٹی ٹی ہے تو جرمدار بنا دیں, اور اگر ان کو صرف اس بات کا جرم, ایک سیکنڈ کاشف صاحب, اور اگر صرف ان کو جرمدار اس بات کا بنایا جا رہا ہے کہ ان کا بیٹا ایک بزنس کرتا تھا اور اس بزنس کے کوئی پروسیڈ آف کرائم بتائے بغیر, نہ اینٹی منی لانڈرنگ لا میں, نہ اکنامک ریفارم ایکٹ میں, نہ نیب کے لا میں, کسی جگہ پر بھی پروسیڈ آف کرائم کو بتائے بغیر آپ اس کو کرائم نہیں کہہ سکتے. اور یہ کہہ رہے ہیں ہم کیسے چیخ چیخ کر رہے ہیں. دیکھیں جی 2-3 باتیں. ایک تو یہ آپ دیکھ لیے کہ جب ملک صاحب جیسا بندہ غصے میں آ جائے تو آپ کو یہ بات میں تو احترام کرتا ہوں اس کے بعد, کوئی بات نہیں. میں صرف میں آپ کیسے آپ کا احترام کروں, آپ مجھے سامنے بٹھا کے گالیاں دینے لگ پڑتے ہیں. ملک صاحب نہ لڑیں, آپ بات میری بات سنیں. گل صاحب بات سن لینا, ایک سیکنڈ ٹھہر جائیں سر, ایک سیکنڈ آپ مجھے بات کرنے دینا, ایسے نہیں کریں. مجھے صرف ایک بات کہنے دیں, آپ ایک بات یاد رکھیں, جس تکبر اور رونت کے ساتھ اور جس زیادتی اور یہ جس طرح کی آپ نے اندھیر نگری چوپٹ راج بنا رکھا ہے نا اس ملک کا, جو آپ لوگوں نے حال کیا ہے, اگر کوئی غداری ہو سکتی ہے تو آپ کا یہ کردار ہے جس ملک کے ساتھ. نوحہ ہو گیا, بات کر لیں. کیا بات کرنی ہے آپ نے, سوائے گالی دینے کی اور بات کیا کرتے ہیں. انہوں نے ابھی بات کی اخلاقی اقدار کی, تو میں تھوڑا سا آئینہ دکھا دوں, ضروری ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے ملک صاحب کو پتہ ہی نہ انہوں نے کون سی پارٹی جوائن کی ہے. ایک بزنس مین تھے جن کے والد نے مل ملا کے اچانک ایک لڑک پن کے لڑکے کو, جو جم خانہ میں اپنے امپائر کھڑے کر کے میچ جیتتے تھے, ایک دفعہ عمران خان صاحب بولنگ کروا رہے تھے, وہ آگے 2 باؤنسر لگے تو خان صاحب اس ٹائم ہیرو تھے, انہوں نے کہا انہوں ہٹاؤ ہے, کون ہے یہ سارے لوگوں کو پتا. بات کرنے دیں, آپ نے بات کی اخلاقی اقدار میں جنیجو صاحب کو ملک فدا حسین کے گروپ کے ساتھ مل کے دھوکہ دیا گیا, ان کی گورنمنٹ ہٹوائی گئی, اس کے بعد غلام اسحاق سارے تاریخ جانتے ہیں. یہ ضروری ہے عوام کے لیے, تو یہ اخلاقی اقدار بتا رہے ہیں, میں ان کو بتا دوں. ٹھگی ہے یہ, عوام کو اخلاقی اقدار بڑی بڑی بھاری بھاری باتیں کرتے ہو. بھائی کس منہ سے کرتے ہو آپ, لتھڑے ہوئے ہو کرپشن میں آپ. ایک سیکنڈ کمال کی بات کرتے ہیں یار, ملک صاحب بات کرنے دیں, شور ڈالنے نہیں ہے, یہ سوپر شو ہے, بات کرنے دیں. آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے ایک انتہائی خبیث بیانیے کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. یہ دیکھیں میں نے ان کی بات اور آپ کو اندازہ نہیں ہے, ملک صاحب میں بریک لے لیتا ہوں, مجھے بریک لینے دیں. ملک صاحب میں آپ دونوں سے گزارش کروں گا, سر اپنی سے بات کریں. ایک پہلی بات, رک جائے, ٹھیک ہے, رک جائے. دیکھیں آئی ایم شور ہم اتنے سیبلائز تو لوگ ہیں سر, رک جائے نا, اور سر مجھے بریک تو لے لینے دیں.
We are civilized people, we can listen to somebody else speak. Politics में मलिक साहब, I can give you, आप भी थोड़ा सा एहतियात किया करें, क्योंकि मैं देखता हूं आप भी बढ़ जाते हैं, बट ये you can't say कि ये कह सकते हैं, ये नहीं कह सकते. ये बयानिया है किसी का. वेलकम बैक नाज़रीन. तो हीटेड प्रोग्राम था, तो अब we'll close it on a softer note. मियां नवाज शरीफ साहब की एक ट्वीट अभी आई है कि पुलिस must not comply with इमरान नियाजी's unlawful orders to arrest PMLN, PDM workers, raid their homes और hinder their travel to गुजरांवाला. यानी PDM और नून लीग के कारकुनों को पकड़ने, रोकने या हरासा करने पुलिस करने के इमरान नियाजी के गैर कानूनी और गैर आईनी अहकामात मानने से इनकार करे. ये खबरें आ रही हैं इस वक्त गुजरांवाला से कि अरेस्ट भी हो रही हैं, पैनाफ्लेक्सेस उतारे जा रहे हैं. ये देखें, अनफॉर्चुनेट बात है, हमने आपको प्रोग्राम के शुरू में भी दिखाया था कि जब भी एक कैंपेन ऑपोजिशन शुरू करती है हुकूमत के खिलाफ और वो कैंपेन हुकूमत गिराने की होती है, तो उसमें होता यही है, बयानात तो यही दिए जाएंगे हुकूमत की जानिब से कि जनाब आप जो दिल करता है जलसा करें, हम नहीं रोकेंगे, अगर कानून तोड़ा तो ये हो जाएगा. लेकिन ग्राउंड पर बड़े लीडरों को नहीं पकड़ा जाता, क्योंकि बड़ा लीडर गुजरांवाला में शायद लोकल लेवल पर लोगों को नहीं जानता, लेकिन जो लोकल लीडर होते हैं ना, जो काउंसलर टाइप लोग होते हैं, जो जानते हैं कि किस मोहल्ले में कौन है, कौन वर्कर है, कौन जलसागाह में जाने वाला है, अमूमन उनको टारगेट किया जाता है कि वो अगर अरेस्ट हो जाएं तो जो जलसा करने वाला जो ग्राउंड रनर है उसको खत्म किया जा सकता है. बहरहाल जमहूरियत का तकाजा तो यही है, फ्री हैंड में ऑपोजिशन अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करना चाहती है, वो बाहर आके जलसा करना चाहती है, वो लोगों से अपनी बात करना चाहती है. लोगों का राइट है कि वो अपने लीडर्स को सुने, उनसे एग्री करें अगर करना है, लेकिन इन चीज़ों को रोकना, इस तरह पाबंदियां लगाना, ये नामुनासिब बात है. गुफ्तगू आपने सुनी ना, याद दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.